मेरी छोटी बहन मुझसे कहने लगी, भाई मैं अभी बहुत छोटी हूँ, मैं अभी काम नहीं कर सकती। मैंने कहा, इतनी भी छोटी नहीं हो, 1-2 साल में तुम्हारी शादी हो जाएगी। इसने कहा, भाई मैं अभी 8 साल शादी नहीं करूँगी, आप और बन्नी पहले करवाएं, इसके बाद मैं देखूँ। मैंने कहा, किंदा मैं मजाक कर रहा हूँ, मेरा बस चले तो मैं तुम दोनों की शादी ही ना करूँ और तुम दोनों को सारी जिंदगी अपने घर बिठा के रखूँ। मेरी अम्मी ने कहा, आज बड़ा प्यार आ रहा है बहनों पे। मैंने कहा, हाँ अम्मी, बस मेरी कोई अच्छी सी जॉब लग जाए, फिर मैं अपनी बहनों को एक अच्छे से शॉपिंग मॉल और होटल में लेके जाऊंगा। मैं अपनी सारी कमाई अपनी बहनों पे खर्च करूँ। तो अम्मी ने कहा, मुझ पर नहीं करोगे? मैंने कहा, अम्मी आप पर खर्च करने के लिए अब्बू हैं ना, आप अब्बू से ले लेना। अम्मी ने कहा कि तुम्हारे अब्बू में इतनी जान कहाँ कि वो मुझे खुश कर सकें। मैंने कहा, अम्मी क्या मतलब, अब्बू आपको खुश नहीं रखते? तो अम्मी ने कहा, नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है। मैं समझ गया था कि अम्मी मुझसे क्या बोलना चाहती हैं, लेकिन वो वक्त अभी नहीं आया था। ये सारी बातें अम्मी के साथ करता हूँ। मैं बाहर से 1 किलो कढ़ाई बनवा के लाया था, जो कि अब्बू ने ही पैसे दिए थे। हम सब ने मिलकर खाया, चाय पी और फिर हम सब अपने अपने कमरे में चले गए। अब मैं सोच रहा था कि अम्मी अकेली होंगी तो आज मेरा जागना फजूल है, लेकिन मैं गलत था। मैंने एक इंग्लिश मूवी देखी और फिर रात के तकरीबन 1 बजे मैं सोने ही वाला था। मैंने सोचा कि देख ही लूं कि अम्मी क्या कर रही है। अब जब मैंने अम्मी के कमरे का कैमरा ऑन किया तो मेरे पैरों तले जमीन ही निकल गई, क्योंकि अम्मी के साथ तो कोई और मर्द था जो इतने पुरजोश तरीके से अम्मी को खुश कर रहा था, जिसकी मुझे शक्ल वाज़ह नजर नहीं आ रही। लेकिन मैं परेशान हो गया था कि ये कौन है। जब मैंने ध्यान से देखा तो वो अब्बू का एक दोस्त था, जो एक दौर में अब्बू के साथ ही ऑफिस में काम करता था, लेकिन अब अब्बू अलग ऑफिस में थे। मैंने वो सारे मंजर रिकॉर्ड कर लिए। अब मेरे दिमाग में एक आइडिया आने लगा कि कल ये सारा मंजर अपनी अम्मी को दिखा के मैं भी इनसे सुकून हासिल करूंगा। 1 घंटे तक वो अम्मी को पुरजोश तरीके से सुकून दिलाता रहा, फिर वो वापस चला गया। मैं भी रात को सो गया और सुबह 12 बजे मेरी आंख खुली। मैंने सोचा कि आज सारे मंजर अपनी अम्मी को दिखाऊंगा। अम्मी किचन में नाश्ता बना रही थी। जब मैं नीचे आया तो मैंने नाश्ता किया और फिर मैंने अम्मी को कहा, अम्मी मुझे आपसे एक बहुत ज़रूरी बात करनी है, आप नाश्ता बना के मेरे साथ बैठ जाएं। अम्मी ने कहा, जाओ पहले अपनी बहनों को उठाओ, आज वो इतनी देर तक सो रही हैं, इनके अब्बू चले गए हैं, इसीलिए वो भी इस बात का फ़ायदा उठा रही हैं। मैं जब अपने बहनों को उठाने गया तो बन्नी ऐसी हालत में लेटी हुई थी जिसे देखकर मेरे लिए कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल था। अब मैं सोच रहा था कि आज रात मैं किसके साथ सुकून हासिल करूं, अम्मी या अपनी बहन बन्नी के साथ, क्योंकि बन्नी आज बहुत खूबसूरत तरीके से सो रही थी। मैंने बन्नी को आहिस्ता से उठाया और इनको कहा, उठ जाओ, अम्मी तुम्हें बुला रही है, आज इतना लेट तक क्यों सो रही हो, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है और रात को तुम मेरे कमरे में भी नहीं आ रही, दूसरा दिन है, क्या बात है? इसने कहा, मैं भी यही सोच रही थी भाई, आपने मुझे 2 दिन से बुलाया ही नहीं, कहीं आपका मुझे से दिल तो नहीं भर गया? मैंने कहा, नहीं बन्नी, ऐसा कभी नहीं होगा, तुम फजूल में ऐसा सोच रही हो। मैंने कहा, बन्नी आज मैं तुम्हें बताऊंगा कि रात को मेरे कमरे में आना है या नहीं, क्योंकि मैं सोच रहा था कि आज पहले अम्मी को वो वीडियो दिखाऊंगा, इसका रिएक्शन नोट करूंगा, फिर इसके बाद बन्नी से बात करूंगा और फिर मैं बाहर आके टीवी लाउंज में बैठ गया। अम्मी भी अब फारिग हो गई थी। मैंने कहा, अम्मी मेरे साथ आके बैठो, मुझे आपको कुछ दिखाना है। अम्मी ने कहा, कामरान स्कूल में ऐसे तुम लगे रहते हो, कोई काम वगैरह क्यों नहीं ढूंढते? मैंने कहा, अम्मी मुझे आपको बहुत ज़रूरी चीज़ दिखानी है। और फिर मैंने मोबाइल निकाला और वीडियो अम्मी को दिखा दी। वो वीडियो देखते ही अम्मी की होश उड़ गई। अम्मी ने एकदम से चुप हो गई। मैंने कहा, अम्मी आप ये क्या बुलखला रही हैं? आने दो अब्बू को, मैं इनको भी ये वीडियो दिखाऊंगा और आपके सारे कारनामे इनको भी पता चलें। अम्मी मेरे पैरों में गिर गई। मुझे कहा, कामरान मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई, तुम्हारे अब्बू अब मुझे खुश नहीं कर पाते हैं, इसीलिए मैंने ये कदम उठाया है। मैंने कहा, अम्मी
مجھے پتا ہے کہ ابو آپ کو ٹھیک سے کچھ نہیں کر پاتے۔ آپ مجھے بھی بتا سکتی تھی آپ کو یہ کام کرنے کی کیا ضرورت تھی جب آپ کے گھر میں ایک جوان جہان بیٹا موجود ہے۔ دوستو، اس کہانی کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ میری چھوٹی بہن مجھ سے کہنے لگی، بھائی میں ابھی بہت چھوٹی ہوں، میں ابھی کام نہیں کر سکتی۔ میں نے کہا، اتنی بھی چھوٹی نہیں ہو، 1-2 سال میں تمہاری شادی ہو جائے گی۔ اس نے کہا، بھائی میں ابھی 8 سال شادی نہیں کروں گی، آپ اور بنی پہلے کروائیں، اس کے بعد میں دیکھوں۔ میں نے کہا، کندا میں مذاق کر رہا ہوں، میرا بس چلے تو میں تم دونوں کی شادی ہی نہ کروں اور تم دونوں کو ساری زندگی اپنے گھر بٹھا کے رکھوں۔ میری امی نے کہا، آج بڑا پیار آ رہا ہے بہنوں پہ۔ میں نے کہا، ہاں امی، بس میری کوئی اچھی سی جاب لگ جائے، پھر میں اپنی بہنوں کو ایک اچھے سے شاپنگ مال اور ہوٹل میں لے کے جاؤں گا، میں اپنی ساری کمائی اپنی بہنوں پہ خرچ کروں۔ تو امی نے کہا، مجھ پر نہیں کرو گے؟ میں نے کہا، امی آپ پر خرچ کرنے کے لیے ابو ہیں نا، آپ ابو سے لے لینا۔ امی نے کہا کہ تمہارے ابو میں اتنی جان کہاں کہ وہ مجھے خوش کر سکیں۔ میں نے کہا، امی کیا مطلب، ابو آپ کو خوش نہیں رکھتے؟ تو امی نے کہا، نہیں نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ میں سمجھ گیا تھا کہ امی مجھ سے کیا بولنا چاہتی ہیں، لیکن وہ وقت ابھی نہیں آیا تھا۔ یہ ساری باتیں امی کے ساتھ کرتا ہوں۔ میں باہر سے 1 کلو کڑھائی بنوا کے لایا تھا جو کہ ابو نے ہی پیسے دیے تھے۔ ہم سب نے مل کر کھایا، چائے پی اور پھر ہم سب اپنے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ اب میں سوچ رہا تھا کہ امی اکیلی ہوں گی تو آج میرا جاگنا فضول ہے، لیکن میں غلط تھا۔ میں نے ایک انگلش مووی دیکھی اور پھر رات کے تقریباً 1 بجے میں سونے ہی والا تھا۔ میں نے سوچا کہ دیکھ ہی لوں کہ امی کیا کر رہی ہے۔ اب جب میں نے امی کے کمرے کا کیمرہ آن کیا تو میرے پیروں تلے زمین ہی نکل گئی، کیونکہ امی کے ساتھ تو کوئی اور مرد تھا جو اتنے پرجوش طریقے سے امی کو خوش کر رہا تھا جس کی مجھے شکل واضح نظر نہیں آ رہی، لیکن میں پریشان ہو گیا تھا کہ یہ کون ہے۔ جب میں نے دھیان سے دیکھا تو وہ ابو کا ایک دوست تھا جو ایک دور میں ابو کے ساتھ ہی آفس میں کام کرتا تھا، لیکن اب ابو الگ آفس میں تھے۔ میں نے وہ سارے منظر ریکارڈ کر لیے۔ اب میرے دماغ میں ایک آئیڈیا آنے لگا کہ کل یہ سارا منظر اپنی امی کو دکھا کے میں بھی ان سے سکون حاصل کروں گا۔ 1 گھنٹے تک وہ امی کو پرجوش طریقے سے سکون دلاتا رہا، پھر وہ واپس چلا گیا۔ میں بھی رات کو سو گیا اور صبح 12 بجے میری آنکھ کھلی۔ میں نے سوچا کہ آج سارے منظر اپنی امی کو دکھاؤں گا۔ امی کچن میں ناشتہ بنا رہی تھی۔ جب میں نیچے آیا تو میں نے ناشتہ کیا اور پھر میں نے امی کو کہا، امی مجھے آپ سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے، آپ ناشتہ بنا کے میرے ساتھ بیٹھ جائیں۔ امی نے کہا، جاؤ پہلے اپنی بہنوں کو اٹھاؤ، آج وہ اتنی دیر تک سو رہی ہیں، ان کے ابو چلے گئے ہیں اسی لیے وہ بھی اس بات کا فائدہ اٹھا رہی ہیں۔ میں جب اپنے بہنوں کو اٹھانے گیا تو بنی ایسی حالت میں لیٹی ہوئی تھی جسے دیکھ کر میرے لیے کنٹرول کرنا بہت ہی مشکل تھا۔ اب میں سوچ رہا تھا کہ آج رات میں کس کے ساتھ سکون حاصل کروں، امی یا اپنی بہن بنی کے ساتھ، کیونکہ بنی آج بہت خوبصورت طریقے سے سو رہی تھی۔ میں نے بنی کو آہستہ سے اٹھایا اور ان کو کہا، اٹھ جاؤ، امی تمہیں بلا رہی ہے، آج اتنا لیٹ تک کیوں سو رہی ہو؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے اور رات کو تم میرے کمرے میں بھی نہیں آ رہی، دوسرا دن ہے، کیا بات ہے؟ اس نے کہا، میں بھی یہی سوچ رہی تھی بھائی، آپ نے مجھے 2 دن سے بلایا ہی نہیں، کہیں آپ کا مجھے سے دل تو نہیں بھر گیا؟ میں نے کہا، نہیں بنی، ایسا کبھی نہیں ہوگا، تم فضول میں ایسا سوچ رہی ہو۔ میں نے کہا، بنی آج میں تمہیں بتاؤں گا کہ رات کو میرے کمرے میں آنا ہے یا نہیں، کیونکہ میں سوچ رہا تھا کہ آج پہلے امی کو وہ ویڈیو دکھاؤں گا، اس کا ری ایکشن نوٹ کروں گا، پھر اس کے بعد بنی سے بات کروں گا اور پھر میں باہر آ کے ٹی وی لاؤنج میں بیٹھ گیا۔ امی بھی اب فارغ ہو گئی تھی۔ میں نے کہا، امی میرے ساتھ آ کے بیٹھو، مجھے آپ کو کچھ دکھانا ہے۔ امی نے کہا، کامران دور میں ایسے تم لگے رہتے ہو، کوئی کام وغیرہ کیوں نہیں ڈھونڈتے؟ میں نے کہا، امی مجھے آپ کو بہت ضروری چیز دکھانی ہے، اور پھر میں نے موبائل نکالا اور ویڈیو امی کو دکھا دی۔ وہ ویڈیو دیکھتے ہی امی کی ہوش اڑ گئی، امی نے ایک دم سے چپ ہو گئی۔ میں نے کہا، امی آپ یہ کیا گل کھلا رہی ہیں؟ آنے دو ابو کو، میں ان کو بھی یہ ویڈیو دکھاؤں گا۔
اور آپ کے سارے کارنامے ان کو بھی پتہ چلیں۔ امی میرے پیروں میں گر گئی، مجھے کہا کامران مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی، تمہارے ابو اب مجھے خوش نہیں کر پاتے ہیں، اسی لیے میں نے یہ قدم اٹھایا ہے۔ میں نے کہا امی مجھے پتا ہے کہ ابو آپ کو ٹھیک سے خوش نہیں کر پاتے، آپ مجھے بھی بتا سکتی تھی، آپ کو یہ کام کرنے کی کیا ضرورت جب آپ کے گھر میں ایک جوان جہان بیٹا موجود ہے۔ دوستو اس کہانی کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ میری چھوٹی بہن مجھ سے کہنے لگی، بھائی میں ابھی بہت چھوٹی ہوں، میں ابھی کام نہیں کر سکتی۔ میں نے کہا اتنی بھی چھوٹی نہیں ہو، 1-2 سال میں تمہاری شادی ہو جائے گی۔ اس نے کہا بھائی میں ابھی 8 سال شادی نہیں کروں، آپ اور بنی پہلے کروائیں، اس کے بعد میں دیکھوں۔ میں نے کہا کندا میں مذاق کر رہا ہوں، میرا بس چلے تو میں تم دونوں کی شادی ہی نہ کروں اور تم دونوں کو ساری زندگی اپنے گھر بٹھا کے رکھوں۔ میری امی نے کہا آج بڑا پیار آ رہا ہے بہنوں پہ۔ میں نے کہا ہاں امی، بس میری کوئی اچھی سی جاب لگ جائے، پھر میں اپنی بہنوں کو ایک اچھے سے شاپنگ مال اور ہوٹل میں لے کے جاؤں گا، میں اپنی ساری کمائی اپنی بہنوں پہ خرچ کروں۔ تو امی نے کہا مجھ پر نہیں کرو گے؟ میں نے کہا امی آپ پر خرچ کرنے کے لیے ابو ہیں نا، آپ ابو سے لے لینا۔ امی نے کہا کہ تمہارے ابو میں اتنی جان کہاں کہ وہ مجھے خوش کر سکیں۔ میں نے کہا امی کیا مطلب، ابو آپ کو خوش نہیں رکھتے؟ تو امی نے کہا نہیں نہیں ایسی بات نہیں ہے۔ میں سمجھ گیا تھا کہ امی مجھ سے کیا بولنا چاہتی ہیں، لیکن وہ وقت ابھی نہیں آیا تھا یہ ساری باتیں امی کے ساتھ کر سکوں۔ میں باہر سے 1 کلو کڑھائی بنوا کے لایا تھا جو کہ ابو نے ہی پیسے دیے تھے۔ ہم سب نے مل کر کھایا، چائے پی اور پھر ہم سب اپنے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ اب میں سوچ رہا تھا کہ امی اکیلی ہوں گی تو آج میرا جاگنا فضول ہے، لیکن میں غلط تھا۔ میں نے ایک انگلش مووی دیکھی اور پھر رات کے تقریباً 1 بجے میں سونے ہی والا تھا۔ میں نے سوچا کہ دیکھ ہی لوں کہ امی کیا کر رہی ہے۔ اب جب میں نے امی کے کمرے کا کیمرہ آن کیا تو میرے پیروں تلے زمین ہی نکل گئی، کیونکہ امی کے ساتھ تو کوئی اور مرد تھا جو اتنے پرجوش طریقے سے امی کو خوش کر رہا تھا جس کی مجھے شکل واضح نظر نہیں آ رہی، لیکن میں پریشان ہو گیا تھا کہ یہ کون ہے۔ جب میں نے دھیان سے دیکھا تو وہ ابو کا ایک دوست تھا جو ایک دور میں ابو کے ساتھ ہی آفس میں کام کرتا تھا، لیکن اب ابو الگ آفس میں تھے۔ میں نے وہ سارے منظر ریکارڈ کر لیے۔ اب میرے دماغ میں ایک آئیڈیا آنے لگا کہ کل یہ سارا منظر اپنی امی کو دکھا کے میں بھی ان سے سکون حاصل کروں گا۔ 1 گھنٹے تک وہ امی کو پرجوش طریقے سے سکون دلاتا رہا، پھر وہ واپس چلا گیا۔ میں بھی رات کو سو گیا اور صبح 12 بجے میری آنکھ کھلی۔ میں نے سوچا کہ آج سارے منظر اپنی امی کو دکھاؤں گا۔ امی کچن میں ناشتہ بنا رہی تھی۔ جب میں نیچے آیا تو میں نے ناشتہ کیا اور پھر میں نے امی کو کہا امی مجھے آپ سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے، آپ ناشتہ بنا کے میرے ساتھ بیٹھ جائیں۔ امی نے کہا جاؤ پہلے اپنی بہنوں کو اٹھاؤ، آج وہ اتنی دیر تک سو رہی ہیں، ان کے ابو چلے گئے ہیں اسی لیے وہ بھی اس بات کا فائدہ اٹھا رہی ہیں۔ میں جب اپنے بہنوں کو اٹھانے گیا تو بنی ایسی حالت میں لیٹی ہوئی تھی جسے دیکھ کر میرے لیے کنٹرول کرنا بہت ہی مشکل تھا۔ اب میں سوچ رہا تھا کہ آج رات میں کس کے ساتھ سکون حاصل کروں، امی یا اپنی بہن بنی کے ساتھ، کیونکہ بنی آج بہت خوبصورت طریقے سے سو رہی تھی۔ میں نے بنی کو آہستہ سے اٹھایا اور ان کو کہا اٹھ جاؤ، امی تمہیں بلا رہی ہے، آج اتنا لیٹ تک کیوں سو رہی ہو، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے اور رات کو تم میرے کمرے میں بھی نہیں آ رہی، دوسرا دن ہے، کیا بات ہے؟ اس نے کہا میں بھی یہی سوچ رہی تھی بھائی، آپ نے مجھے 2 دن سے بلایا ہی نہیں، کہیں آپ کا مجھے سے دل تو نہیں بھر گیا؟ میں نے کہا نہیں بنی، ایسا کبھی نہیں ہوگا، تم فضول میں ایسا سوچ رہی ہو۔ میں نے کہا بنی آج میں تمہیں بتاؤں گا کہ رات کو میرے کمرے میں آنا ہے یا نہیں، کیونکہ میں سوچ رہا تھا کہ آج پہلے امی کو وہ ویڈیو دکھاؤں گا، اس کا ریئیکشن نوٹ کروں گا، پھر اس کے بعد بنی سے بات کروں گا اور پھر میں باہر آ کے ٹی وی لاؤنج میں بیٹھ گیا۔ امی بھی اب فارغ ہو گئی تھی۔ میں نے کہا امی میرے ساتھ آ کے بیٹھو، مجھے آپ کو کچھ دکھانا ہے۔ امی نے کہا کامران دور میں ایسے تم لگے رہتے ہو، کوئی کام وغیرہ کیوں نہیں ڈھونڈتے؟ میں نے کہا امی مجھے آپ کو بہت ضروری چیز دکھانی ہے۔
और फिर मैंने मोबाइल निकाला और वीडियो अम्मी को दिखा दी। वो वीडियो देखते ही अम्मी की होश उड़ गई। अम्मी ने एकदम से चुप हो गई। मैंने कहा, अम्मी आप ये क्या गुलखिला रही हैं? आने दो अब्बू को, मैं इनको भी ये वीडियो दिखाऊंगा और आपके सारे कारनामे इनको भी पता चलें। अम्मी मेरे पैरों में गिर गई। मुझे कहा, कामरान मुझे माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई। तुम्हारे अब्बू अब मुझे खुश नहीं कर पाते हैं, इसीलिए मैंने ये कदम उठाया है। मैंने कहा, अम्मी मुझे पता है कि अब्बू आपको ठीक से खुश नहीं कर पाते। आप मुझे भी बता सकती थी आपको ये काम करने की क्या जरूरत थी जब आपके घर में एक जवान जहान बेटा मौजूद है। दोस्तों, इस कहानी का अगला पार्ट देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरी छोटी बहन मुझसे कहने लगी, भाई मैं अभी बहुत छोटी हूँ, मैं अभी काम नहीं कर सकती। मैंने कहा, इतनी भी छोटी नहीं हो, 1-2 साल में तुम्हारी शादी हो जाएगी। इसने कहा, भाई मैं अभी 8 साल शादी नहीं करूँगा, आप और बन्नी पहले करवाएं, इसके बाद मैं देखूँ। मैंने कहा, किंदा मैं मजाक कर रहा हूँ, मेरा बस चले तो मैं तुम दोनों की शादी ही ना करूँ और तुम दोनों को सारी जिंदगी अपने घर बिठा के रखूँ। मेरी अम्मी ने कहा, आज बड़ा प्यार आ रहा है बहनों पे। मैंने कहा, हाँ अम्मी, बस मेरी कोई अच्छी सी जॉब लग जाए, फिर मैं अपनी बहनों को एक अच्छे से शॉपिंग मॉल और होटल में लेके जाऊंगा। मैं अपनी सारी कमाई अपनी बहनों पे खर्च करूँ। तो अम्मी ने कहा, मुझ पर नहीं करोगे? मैंने कहा, अम्मी आप पर खर्च करने के लिए अब्बू हैं ना, आप अब्बू से ले लेना। अम्मी ने कहा कि तुम्हारे अब्बू में इतनी जान कहाँ कि वो मुझे खुश कर सकें। मैंने कहा, अम्मी क्या मतलब, अब्बू आपको खुश नहीं रखते? तो अम्मी ने कहा, नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है। मैं समझ गया था कि अम्मी मुझसे क्या बोलना चाहती हैं, लेकिन वो वक्त अभी नहीं आया था। ये सारी बातें अम्मी के साथ करता। मैं बाहर से 1 किलो कढ़ाई बनवा के लाया था, जो कि अब्बू ने ही पैसे दिए थे। हम सब ने मिलकर खाया, चाय पी और फिर हम सब अपने अपने कमरे में चले गए। अब मैं सोच रहा था कि अम्मी अकेली होंगी तो आज मेरा जागना फजूल है, लेकिन मैं गलत था। मैंने एक इंग्लिश मूवी देखी और फिर रात के तकरीबन 1 बजे मैं सोने ही वाला था। मैंने सोचा कि देख ही लूं कि अम्मी क्या कर रही है। अब जब मैंने अम्मी के कमरे का कैमरा ऑन किया तो मेरे पैरों तले जमीन ही निकल गई, क्योंकि अम्मी के साथ तो कोई और मर्द था जो इतने पुरजोश तरीके से अम्मी को खुश कर रहा था, जिसकी मुझे शक्ल वाज़ह नजर नहीं आ रही। लेकिन मैं परेशान हो गया था कि ये कौन है। जब मैंने ध्यान से देखा तो वो अब्बू का एक दोस्त था, जो एक दौर में अब्बू के साथ ही ऑफिस में काम करता था, लेकिन अब अब्बू अलग ऑफिस में थे। मैंने वो सारे मंजर रिकॉर्ड कर लिए। अब मेरे दिमाग में एक आइडिया आने लगा कि कल ये सारा मंजर अपनी अम्मी को दिखा के मैं भी इनसे सुकून हासिल करूंगा। 1 घंटे तक वो अम्मी को पुरजोश तरीके से सुकून दिलाता रहा, फिर वो वापस चला गया। मैं भी रात को सो गया और सुबह 12 बजे मेरी आंख खुली। मैंने सोचा कि आज सारे मंजर अपनी अम्मी को दिखाऊंगा। अम्मी किचन में नाश्ता बना रही थी। जब मैं नीचे आया तो मैंने नाश्ता किया और फिर मैंने अम्मी को कहा, अम्मी मुझे आपसे एक बहुत ज़रूरी बात करनी है, आप नाश्ता बना के मेरे साथ बैठ जाएं। अम्मी ने कहा, जाओ पहले अपनी बहनों को उठाओ, आज वो इतनी देर तक सो रही हैं, इनके अब्बू चले गए हैं, इसीलिए वो भी इस बात का फ़ायदा उठा रही हैं। मैं जब अपने बहनों को उठाने गया तो बन्नी ऐसी हालत में लेटी हुई थी जिसे देखकर मेरे लिए कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल था। अब मैं सोच रहा था कि आज रात मैं किसके साथ सुकून हासिल करूं, अम्मी या अपनी बहन बन्नी के साथ, क्योंकि बन्नी आज बहुत खूबसूरत तरीके से सो रही थी। मैंने बन्नी को आहिस्ता से उठाया और इनको कहा, उठ जाओ, अम्मी तुम्हें बुला रही है, आज इतना लेट तक क्यों सो रही हो? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है और रात को तुम मेरे कमरे में भी नहीं आ रही, दूसरा दिन है, क्या बात है? इसने कहा, मैं भी यही सोच रही थी भाई, आपने मुझे 2 दिन से बुलाया ही नहीं, कहीं आपका मुझे से दिल तो नहीं भर गया? मैंने कहा, नहीं बन्नी, ऐसा कभी नहीं होगा, तुम फजूल में ऐसा सोच रही हो। मैंने कहा, बन्नी आज मैं तुम्हें बताऊंगा कि रात को मेरे कमरे में आना है या नहीं, क्योंकि मैं सोच रहा था कि आज पहले अम्मी को वो वीडियो दिखाऊंगा, इसका रिएक्शन नोट करूंगा, फिर इसके बाद बन्नी से बात करूंगा और फिर मैं बाहर आके टीवी लाउंज में बैठ गया।
अम्मी भी अब फारग हो गई थी। मैंने कहा, अम्मी मेरे साथ आके बैठो, मुझे आपको कुछ दिखाना है। अम्मी ने कहा, कामरान स्कूल में ऐसे तुम लगे रहते हो, कोई काम वगैरह क्यों नहीं ढूंढते? मैंने कहा, अम्मी मुझे आपको बहुत ज़रूरी चीज़ दिखानी है। और फिर मैंने मोबाइल निकाला और वीडियो अम्मी को दिखा दी। वो वीडियो देखते ही अम्मी की होश उड़ गई। अम्मी ने एकदम से चुप हो गई। मैंने कहा, अम्मी आप ये क्या बुलखला रही हैं? आने दो अब्बू को, मैं इनको भी ये वीडियो दिखाऊंगा और आपके सारे कारनामे इनको भी पता चलें। अम्मी मेरे पैरों में गिर गई। मुझे कहा, कामरान मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई। तुम्हारे अब्बू अब मुझे खुश नहीं कर पाते हैं, इसीलिए मैंने ये कदम उठाया है। मैंने कहा, अम्मी मुझे पता है कि अब्बू आपको ठीक से खुश नहीं कर पाते। आप मुझे भी बता सकती थी आपको ये काम करने की क्या ज़रूरत थी जब आपके घर में एक जवान जहान बेटा मौजूद है। दोस्तों, इस कहानी का अगला पार्ट देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।